अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। चैनल पर आपको खुशामदीद। आज के लेक्चर में हम ये देखेंगे कि मसादिर का बतौर इमदादी फ़ेल जो है वो कैसे जो है वो इस्तेमाल किया जाता है और पेपर में जो है वो किस तरीके से सवाल जो है वो आपके आएंगे। सबसे पहले हम ये देखेंगे कि मस्दर की तारीफ़ क्या है। जैसा कि आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहा है कि ऐसा इस्म जो ख़ुद किसी से न बने मगर इससे बहुत से जो है वो अल्फाज बनाए जा सकें, इसको मस्दर कहते हैं। यानी ये एक ऐसा इस्म होता है कि ये ख़ुद किसी से नहीं बनता बल्कि हम मुख्तलिफ़ अल्फाज जो है वो इस मस्दर से बना सकते हैं। इसकी निशानी क्या है? इसकी निशानी ये है कि इसके आखिर में नून अलिफ ना जो है वो आता है, नून अलिफ ना आखिर में आता है। यहाँ पर एक चीज़ मैं बताता चलूँ कि ज़रूरी नहीं है कि जिन अल्फाज के आखिर में नून अलिफ ना आए तो वही मस्दर होता है, क्योंकि बाज़ अल्फाज ऐसे हैं कि जिनके आखिर में नून अलिफ ना आता है लेकिन वो मस्दर नहीं है। क्योंकि मस्दर के लिए एक और चीज़ का होना भी ज़रूरी है, वो ये है कि मस्दर में जो है वो फ़ेल का उनसर मौजूद हो, यानी फ़ेल का असर मौजूद हो, किसी भी काम का असर जो है उसके अंदर मौजूद हो। और फिर आपके ज़हन में ये सवाल आया होगा कि अगर फ़ेल का उनसर उसके अंदर मौजूद है तो फिर फ़ेल में और मस्दर में क्या फ़र्क होगा। देखें, फ़ेल में और मस्दर में फ़र्क ये होता है कि फ़ेल के अंदर जो है वो ज़माना मौजूद होता है और मस्दर के अंदर जो है वो फ़ेल का उनसर मौजूद तो होता है लेकिन ज़माना जो है वो मौजूद नहीं होता। अब मैं बात कर रहा था कि वो अल्फाज ऐसे हैं कि जिनके आखिर में नून अलिफ ना तो आता है लेकिन वो मस्दर नहीं है। मसलन नाना, राना, काना या गन्ना, ये ऐसे अल्फाज हैं कि जिनके आखिर में क्या कहते हैं कि नून अलिफ ना आता है लेकिन इनके अंदर फ़ेल का उनसर मौजूद नहीं है, तो इस वजह से ये मस्दर नहीं है। बहरहाल ये मैंने आपको इसलिए बताया कि ये चीज़ भी आपके ज़हन में साथ रहे। तो उसके बाद मैंने आपको ये बताया कि फ़ेल में और मस्दर में फ़र्क यही है कि फ़ेल के अंदर जो है वो ज़माना होता है, मस्दर के अंदर ज़माना नहीं होता। अब हम देखेंगे कि वो कौन से मसादिर हैं। मसलन जैसा कि स्क्रीन पे आपको नज़र आ रहा है, देना, सकना, लेना और पढ़ना वगैरह। अब ये मस्दर की मिसालें हैं। अब इनके आखिर में नून अलिफ ना भी आया हुआ है, तो अब ज़रा इन पे आप गौर करें कि इनके अंदर जो है वो फ़ेल का असर मौजूद है, फ़ेल का उनसर मौजूद है। जैसे पढ़ना है तो ये बाकायदा एक काम है, ठीक है ना। लेना जो है ये भी एक काम है, ये एक फ़ेल है। अब हम देखेंगे कि इमदादी फ़ेल की क्या तारीफ़ होती है। इमदादी फ़ेल जैसा कि नाम से ज़ाहिर है कि ये फ़ेल या किसी काम में मदद करने वाला जो होता है उसको हम इमदादी बोलते हैं, या हम ये बोलते हैं कि इसने काम में हमारी मदद की है या मुआवनत की है। तो इसकी तारीफ़ ये होगी, यानी असल फ़ेल की मुआवनत करने वाला। जुमले में इमदादी फ़ेल के आने से जुमला मुकम्मल और इसमें असर जो है वो पैदा हो जाता है। यानी इमदादी फ़ेल जो है वो जुमले में जो है वो एक असर भी पैदा करता है और जुमले को मुकम्मल भी कर देता है। अब ज़रा देखिएगा कि फ़र्ज़ करो हमारे पास एक मस्दर है जाना। ये हम मिसाल ले रहे हैं कि जाना मस्दर है और इसका हमने एक जुमला जो है वो बनाया है कि वो स्कूल चला गया। अब इसमें देखें कि पहले तो हम ये देखेंगे इसमें असल फ़ेल जो है वो क्या है। असल फ़ेल इसमें चला है और इमदादी फ़ेल इसमें गया है, ठीक है। और हमने ये पढ़ा था कि इमदादी फ़ेल जो है वो जुमले को मुकम्मल करता है। अब इसमें इमदादी फ़ेल जो है वो गया है। अब अगर हम जुमले को लिखें कि वो स्कूल चला और अगर फ़र्ज़ करो हम गया ना लिखें तो जुमला जो है वो नामुकम्मल है, यानी अपने पूरे असर जो है, अपना पूरा असर जो है वो हम तक नहीं पहुंचा रहा। तो यहाँ पर यह बात भी क्लियर हो गई कि जुमले को मुकम्मल करने में और असर पैदा करने में इमदादी फ़ेल का होना जो है वो ज़रूरी है। अब ये जुमला जो है वो मिसाल था जाना मस्दर से, यानी जाना मस्दर से हमने ये जुमला बनाया था। अच्छा, अब यहाँ पर एक और चीज़ मैं आपको बताता चलूँ कि बाज़ बच्चे जो है वो ये समझते हैं
کہ پیپر میں جو سوال آتا ہے، جیسے ابھی یہ میں نے بات کی ہے کہ جانا مصدر سے، تو وہ جملے میں صرف لفظ جانا ہی ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں کہ جس جملے میں جانا لفظ آئے گا وہی امدادی فعل والا جملہ جو ہے وہ درست ہوگا، حالانکہ ایسا نہیں ہے۔ اس کی مثال یا اس کی تفصیل میں آپ کو یہ دیتا ہوں کہ جانا جو ہے یہ مصدر ہے، اور خود جانا جو ہے یہ اس کی مصدری حالت ہے، اور جانا کی جو فعلی حالتیں ہیں وہ بھی میں آپ کے سامنے اسکرین پر جو ہے وہ دکھا رہا ہوں۔ جیسے دیکھیں، جائے، جاؤ، جاتا، جاتی، جائے، گیا، گئی یا گئے۔ اب یہ بھی اگر جملے میں آ جائیں اور اصل فعل کے بعد ہوں تو یہ جملہ بھی، یعنی ایسا جملہ بھی جو ہے وہ جانا مصدر کے زمرے میں ہی آئے گا، یعنی جانا کو ہی آپ نے بطور امدادی فعل استعمال کیا ہے اگر ان میں سے بھی کوئی لفظ جملے میں آ جاتا ہے۔ اب اس کی مثالیں دیکھیے گا کہ مجھ سے روٹی نہیں کھائی جاتی۔ اب اس میں جاتی امدادی فعل ہے اور کھائی جو ہے وہ اصل فعل ہے۔ اب یہ بھی ذہن میں رکھیے گا کہ اکثر جو ہے وہ اصل فعل کے بعد جو ہے وہ امدادی فعل آتا ہے، یعنی اصل فعل جملے میں پہلے ہوتا ہے اور امدادی فعل جو ہے وہ بعد میں ہوتا ہے۔ اب اس میں دیکھیے کہ کھائی جو ہے وہ کھانا مصدر سے ہے، یہ اصل فعل ہے، اور جاتی جو ہے یہ جانا کی ہی شکل ہے، یعنی جانا مصدر سے ہی یہ لفظ نکلا ہے، تو لہٰذا یہ جانا مصدر سے درست جملہ جو ہے بطور امدادی فعل کا ہم اسے تصور کریں گے۔ اسی طرح ایک اور جملہ ہے، وہ دیکھیے گا کہ تم یہاں سے چلے جاؤ۔ اب اس میں امدادی فعل جو ہے وہ جاؤ ہے، اور چلے جو ہے وہ اصل فعل ہے۔ تو یہاں دیکھیں جانا نہیں آیا ان جملوں میں، یعنی لفظ خود جانا نہیں آیا، لیکن ان سے نکلنے والے جو الفاظ ہیں جیسے جاتی، جاؤ یا اوپر والے جملے میں گیا، یہ بھی جانا مصدر سے ہی بنے ہوئے الفاظ ہیں، یا ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ اس کی فعلی حالتیں ہیں۔ اب مزید آگے بڑھتے ہیں، میں آپ کو بتاتا ہوں کہ پیپر میں سوال جو ہے وہ آپ کے کیسے آئے گا۔ سکرین پہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ جانا مصدر سے اس نے نیچے 4 جملے بنائے ہیں، اور 4 جملوں میں سے کوئی ایک جملہ جو ہے وہ بطور امدادی فعل والا ہے، یعنی درست جواب ہے۔ تو دیکھیے گا کہ پہلا جملہ اس نے بنایا ہے کہ جاؤ اپنا کام کرو۔ اس میں ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ جانا مصدر کو بطور امدادی فعل کس جملے میں استعمال کیا گیا ہے۔ تو وہ دیکھیے گا کہ پہلا ہے جاؤ اپنا کام کرو، دوسرا ہے وہ ہر روز کالج جاتا ہے، تم اپنی کتاب لے جاؤ، جاتے ہوئے دروازہ بند کر دینا۔ اب پہلا جملہ دیکھیے، میں آپ کو بتا دوں کہ یہاں جاؤ اپنا کام کرو، تو یہاں پر بطور امدادی فعل جانا استعمال نہیں ہوا۔ دوسرا جملہ ہے کہ وہ ہر روز کالج جاتا ہے، اب یہاں پر جاتا تو موجود ہے جانا سے، لیکن یہ اصل فعل ہے، امدادی فعل اس کے اندر موجود نہیں ہے۔ تیسرا جملہ دیکھیے گا کہ تم اپنی کتاب لے جاؤ۔ اب یہ جملہ جو ہے یہ درست ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ اس میں لے جو ہے یہ لینا مصدر سے جو ہے وہ اصل فعل ہے، اور جاؤ جو ہے یہ امدادی فعل ہے۔ یہ کیا ہے؟ امدادی فعل ہے، اور ہم نے جانا کو بطور امدادی فعل ہی تلاش کرنا ہے جملے میں، تو اس کا درست جواب ہوگا تم اپنی کتاب لے جاؤ۔ مزید دیکھتے ہیں کہ چوتھا جملہ جاتے ہوئے دروازہ بند کر دینا۔ اب اس میں کر جو ہے وہ کرنا سے اصل فعل ہے، اور دینا جو ہے یہ امدادی فعل ہے۔ دینا جو ہے یہ امدادی فعل ہے، لیکن دینا جو ہے یہ دینا مصدر سے ہی ہے، اور ہم نے کیا تلاش کرنا ہے؟ جانا مصدر سے۔ تو آپ کے پیپر میں جو ہے جو سوال آئیں گے وہ کچھ اسی طریقے سے ہی ہوں گے، تو آپ نے ان کی پہچان کرنی ہے۔ امید کرتا ہوں کہ ویڈیو جو ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ بہت جلد اگلی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے، اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔